जय श्री राम। हम हजरत मोहम्मद साहब की कहानी सुन रहे हैं, तो चलिए आज आगे सुनते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बचपन ही से अक्ल सलीम के मालिक थे, पाक दामन थे, भरपूर कुव्वत के मालिक थे। जवानी और पुख्तगी का जमाना आया तो आपकी खूबियां और ज्यादा निखर कर सामने आईं। आप दुरुस्त सोच, सही नजर, बेहतरीन अखलाक और उम्दा आदात का सबसे बुलंद नमूना थे। सच्चाई और अमानत, सब्र, शुक्र, हया और वफा, खैर खाही और तवाज़ो सभी में मुमताज थे। भलाई और एहसान में आपका कोई सानी नहीं था। अबू तालिब ने क्या खूब कहा है, अब्यदु युस्तस्क़ल ग़मामु बिवजहिही थिमालुल यतामा इस्मतुल लिल अरामिली। वो गोरे मुखड़े वाला जिसकी बरकत से अब्र रहमत बरसता है, वो यतीमों का सहारा और बेवाओं का निगाहबान है। आप बहुत सिला रहमी करने वाले थे, लोगों का बोझ अपने सर लेते थे। कंगाल की ऐसी मदद फरमाते कि मालदार हो जाता या रोजगार से लग जाता। मेहमान की मेहमानी करते और मुसीबत के मारे हुओं से ताअवुन फरमाते। अल्लाह ताला ने आपकी हिफाजत और निगाहबानी का खास इंतजाम फरमाया था और कौम के अंदर फैली हुई खुराफात और बुराइयों के खिलाफ आपके दिल में नफरत डाल दी थी। चुनाचे आप बुतों की ईद पर हाजिर होते, न शिर्क के मेलों में जाते और न आप आस्तानों या गैरुल्लाह के नाम पर ज़बह किया हुआ जानवर खाते, न बुतों ही को छूते और न उनसे तकर्रुब हासिल करते थे। लात और उज्जा की कसम तो सुनना भी गवारा न फरमाते। शराब नोशी और खेल कूद की मजलिसों से आप इंतहाई दूर थे। ऐसी किसी मजलिस में आपने कभी शिरकत न फरमाई, जबकि यही मजलिस जवानों की तफरीह और दोस्तों से मुलाकात के मुकामात थी। अल्लाह ने आपको खलवत पसंदी अता फरमाई थी। अरबों की जहालत और गुनाह आलूद जिंदगी ने आपको अफसुर्दा और गमगीन बना दिया था। आप अपने अतराफ में फैली हुई इंसानी इज्तिमाई जिंदगी का मुशाहदा फरमाते तो आपको ये महसूस करके दुख होता कि एक अल्लाह की इबादत का तसव्वुर देने वाले दीन को वो लोग बिल्कुल भूल चुके थे। उस दीन को जो उनके जद्दे अमजद सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम का दीन था, उसे बिल्कुल फरामोश कर चुके थे। वो अपने हाथों से काबे की तामीर नौ बड़े एहतराम से करते थे, लेकिन खाना काबा में बुत रखकर उनकी पूजा करते थे। ये शिर्क नहीं तो और क्या है, मुनाफिकत, और कहते किसको हैं? जुआ, शराब नोशी, बुत परस्ती और बेहयाई माशरे का जुज बन चुकी है। अल्लाह ताला की वहदानियत का तसव्वुर तो पाया जाता है, मगर इस तसव्वुर को बुत परस्ती के ज़ौक और शौक ने बहुत धुंधला कर दिया है। बुतों की शक्ल में अपने माबूद घड़ लिए हैं। हर कबीले और हर खानदान का एक पसंदीदा बुत है और काबे में 360 बुत रखे हुए हैं। बुत परस्ती के शौक का ये आलम है कि कुरैश सफर में जाते हैं तो सत्तू के बुत बना लेते हैं और जब जरूरत पड़ती है तो अपने माबूदों को घोल कर पी लेते हैं। कुरैश के मुआशरे और अरब के माहौल में औरत बेचारी की हालत इस कदर पस्त, जलील और रद्दी है कि वो ऊंटों, बकरियों और गल्ले की तरह तिजारत की चीज बन चुकी है। शादियों पर कोई पाबंदी, कोई रोक नहीं। एक मर्द जितनी औरतों से चाहे शादी कर सकता है और दूसरी तरफ औरत भी जितने मर्दों को पसंद करे उनसे ताल्लुक पैदा कर सकती है। चोरी छुपे आशनाई से लेकर खुली बेहयाई तक हर बुराई की जाती है। पस्ती और गिरावट की इंतहा है कि मनकूला और मौरूसी जायदाद की तरह बाप की बीवियां भी बेटे को वर्षे में मिलती हैं और वो अपनी हकीकी माँ के सिवा अपनी सुतेली माओं से शादी करने में किसी किस्म की आर महसूस नहीं करता। इस बेहयाई के साथ अरबों में एक शदीद मुजरिमाना किस्म की गैरत भी पाई जाती है। वो ये कि हमारी लड़कियां किसी को ब्याह ही न जाएं, कोई मर्द हमारा दामाद न बने। संग दिली की हद तक इस गैर फित्री गैरत के सबब लड़कियां जिंदा दफन की जाती हैं और इस इंतहा दर्जे की बेरहमी पर उल्टा फख्र किया जाता है। आका को गुलामों की मौत और जिंदगी पर पूरा मालिकाना इख्तियार हासिल है। मुल्क में कोई मरकजियत नहीं पाई जाती। हर कबीला अपने एक सरदार के मातहत खुद मुख्तार बना बैठा है।
اس چیز نے قبائل کو شدید قسم کی رقابتوں میں مبتلا کر دیا ہے۔ ذرا ذرا سی بات پر تلواریں نیام سے باہر آ جاتی ہیں اور بڑی خوفناک جنگیں ہوتی ہیں جن کا سلسلہ کئی پشتوں تک جاری رہتا ہے۔ آنے والی نسلیں اپنے اسلاف اور آباء و اجداد کے خون کا انتقام لیتی ہیں۔ گھڑ دوڑ میں گھوڑا دوڑانے پر جھگڑا، کھیتوں میں بکریاں چرانے پر لڑائی اور چشموں سے پانی بھرنے پر خونریزی کرتے ہیں۔ اپنے دشمنوں کو قتل کر کے ان کی کھوپڑیوں میں شراب پیتے ہیں۔ عرب قوم جاہل ہے، لکھنا پڑھنا نہیں جانتی، مگر انہیں اپنی شاعری اور زباندانی پر اتنا گھمنڈ اور غرور ہے کہ ساری دنیا کو اپنی فصاحت اور شاعری کے مقابلے میں گنگا خیال کرتے ہیں۔ توہم پرستی انتہا کو پہنچی ہوئی ہے، ذرا ذرا سی بات پر فال نکالتے ہیں، پانسے پھینکتے ہیں، ہر طرف کہانت کا زور ہے، کاہنوں سے اپنی تقدیر اور مستقبل کے بارے میں پوچھتے ہیں۔ عرب کے باشندے اس آدمی کو قابل عزت اور شریف سمجھتے ہیں جس کے پاس بہت زیادہ اونٹ، بکریاں اور کھجور کے باغات ہوں، بہت سی دولت ہو، غلام ہوں، کنیزیں ہوں۔ نیکی، پرہیزگاری اور شرافت کا تصور ہی ان کے ذہنوں سے نکل چکا ہے۔ یہی وہ دور ہے جس کو دور جہالت کہا جاتا ہے۔ عرب کے معاشرے کی برائیوں نے ان کی فطری صلاحیتوں کو دبا دیا ہے، مثلاً شجاعت، حریت، عہد کی پابندی، مہمان نوازی، جفاکشی، فصاحت اور زباندانی، خود اعتمادی اور کسی کی مدد کے بغیر اپنی حفاظت خود کرنے کا جذبہ۔ ان تمام خوبیوں سے عرب آشنا ہیں، لیکن ان کی یہ خصوصیات صحیح رہنمائی نہ ہونے کی وجہ سے غلط راہوں پر پڑ گئی تھی اور ان کا بے جا استعمال ہو رہا تھا۔ ملک میں بعض ایسے قبائل بھی پائے جاتے تھے جو خانہ بدوش تھے۔ جہاں پانی کا چشمہ، سبزہ اور کھجوروں کے جھنڈ نظر آئے وہیں ڈیرے ڈال دیے، اور جب یہاں سے جی اکتا گیا تو اپنا مختصر سا سامان اونٹوں پر لاد کر وہاں سے چل دیے۔ یہ تھے عرب کے افسوسناک حالات، لیکن یہ یہاں تک محدود نہیں تھے۔ اس زمانے میں دنیا کے گوشے گوشے میں ایسی ہی پستی پائی جاتی تھی۔ کہیں آگ کی پوجا ہوتی تھی، کہیں محبت اور نفرت کے دیوتاؤں کے آگے سر جھکائے جاتے تھے۔ غرض اللہ تعالی کے سوا اس کی ساری مخلوق کی عبادت ہو رہی تھی۔ حد یہ ہے کہ سانپ، درخت اور بندر تک معبود بنے ہوئے تھے۔ پتھر، جانور، چاند، سورج اور ستارے، یہاں تک کہ زمین پر رینگنے والے کیڑوں تک کی پرستش نے ساری دنیا کو شرک کا گڑھ بنا دیا تھا۔ ہر طرف جہالت کا اندھیرا اور شرک و کفر کی تاریکیاں چھائی ہوئی تھیں۔ ان سب میں صراط مستقیم گم ہو کر رہ گیا تھا۔ اہل عرب کی حالت زار پر کڑنے کے علاوہ آپ اپنی خلوت و تنہائی میں زندگی اور کائنات کے رازوں پر بھی غور و فکر کیا کرتے تھے اور سوچا کرتے تھے کہ زندگی کیا ہے، کائنات کیا ہے، یہ چاند، سورج، ستارے کیوں کر بنے، کائنات کیوں تخلیق کی گئی، کس نے کی، زندگی کا ظہور کب ہوا، کیسے ہوا۔ یہ وہ دن تھے جب آپ تنہائی میں غور و فکر کی ضرورت کے ساتھ ساتھ عبادت کو بھی لازمی سمجھتے تھے۔ عبادت آپ کی روح کی ضرورت تھی، لہذا آپ رمضان بھر غار ہرا میں قیام فرماتے، آنے جانے والے مسکینوں کو کھانا کھلاتے اور بقیہ اوقات اللہ تعالی کی عبادت میں گزار دیتے۔ غار ہرا مکہ مکرمہ کے مشرق میں خانہ کعبہ سے کوئی 3 میل دور جبل النور کی چوٹی پر واقع ہے۔ خلوت اور گوشہ تنہائی کی تلاش میں آپ غار ہرا پہنچے۔ یہ چونکہ کعبہ کے سامنے تھا اور وہاں کامل تنہائی اور یکسوئی تھی، اسی لیے آپ کو بہت پسند آیا۔ رمضان کا مہینہ اور پیر کا دن تھا۔ آپ غار ہرا کے اندر ذکر الہی اور عبادت میں مشغول تھے کہ یکایک جبریل علیہ السلام نازل ہوئے اور آپ کو وحی اور نبوت سے نوازا۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کا آغاز نیند میں اچھے خواب سے ہوا۔ آپ جو خواب دیکھتے وہ سفیدہ سحر کی طرح نمودار ہوتا۔ پھر آپ کو تنہائی پسند آنے لگی، چنانچہ آپ غار ہرا میں خلوت فرمانے لگے اور کئی رات گھر آئے بغیر عبادت کرتے اور اس عرصے کے لیے توشہ بھی ساتھ لے جاتے۔ پھر سیدہ خدیجہ رضی اللہ عنہا کے پاس تشریف لاتے اور اتنی مدت کے لیے پھر توشہ لے جاتے، یہاں تک کہ آپ غار ہرا میں تھے
کہ آپ کے پاس حق آ گیا، یعنی فرشتہ آپ کے پاس آیا اور کہا اقرا، یعنی پڑھیے۔ آپ نے فرمایا میں پڑھنا نہیں جانتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس پر اس نے مجھے پکڑ لیا اور اس زور سے دبوچا کہ مجھے چور کر ڈالا، اور پھر مجھے چھوڑ کر کہا اقرا، یعنی پڑھیے۔ میں نے پھر کہا میں پڑھنا نہیں جانتا۔ اس نے پھر مجھے پکڑ کر دبوچا اور چور کر ڈالا، پھر چھوڑ کر کہا اقرا، پڑھیے۔ میں نے پھر کہا میں پڑھا ہوا نہیں ہوں۔ اب اس نے تیسری بار دبوچا اور کہا اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم۔ پڑھ اپنے اس پروردگار کے نام سے جس نے پیدا کیا، انسان کو لوتھڑے سے پیدا کیا۔ پڑھ تیرا رب بڑا کریم ہے جس نے قلم کے ذریعے سے علم دیا، انسان کو وہ بات سکھائی جسے وہ جانتا نہ تھا۔ اب آپ نے یہ آیات پڑھ دیں، پھر آپ ان آیات کو لے کر واپس آئے۔ آپ کا دل کانپ رہا تھا۔ آپ نے سیدہ خدیجہ رضی اللہ عنہا کے پاس پہنچ کر فرمایا مجھے چادر اڑا دو، مجھے چادر اڑا دو۔ انہوں نے چادر اڑا دی، یہاں تک کہ دہشت جاتی رہی۔ پھر آپ نے سیدہ خدیجہ کو واقعہ سنایا اور فرمایا مجھے اپنی جان کا خوف ہے۔ انہوں نے کہا اللہ کی قسم ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا، اللہ آپ کو کبھی رسوا نہیں کرے گا۔ آپ صلہ رحمی کرتے ہیں، بے سہاروں کا بوجھ اٹھاتے ہیں، خالی ہاتھ لوگوں کی مدد کرتے ہیں، مہمان کی مہمانی کرتے ہیں، اور حق کے سلسلے میں پیش آنے والے مصائب میں مدد کرتے ہیں۔ اس کے بعد سیدہ خدیجہ آپ کو اپنے چچا زاد بھائی ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئیں۔ یہ جاہلیت کے دور میں عیسائی ہو گئے تھے، عبرانی لکھنا پڑھنا جانتے تھے اور عبرانی میں انجیل لکھتے تھے۔ اس وقت بوڑھے اور نابینا ہو چکے تھے۔ سیدہ خدیجہ رضی اللہ عنہا نے ان سے کہا بھائی جان آپ اپنے بھتیجے کی بات سنیں۔ ورقہ بن نوفل نے کہا بھتیجے کہو تم کیا کہتے ہو؟ آج ہم نے 10 منٹ کے قریب کہانی سنے، تو وہاں پہ جو ہائی لائٹڈ پوائنٹس ہے میں آپ سے بول دیتا ہوں۔ سب سے پہلی بات جو انفارمیشن ہمیں ملتی ہے وہ ہے بتوں کا وہاں پہ عید ہوتا تھا۔ یہ مجھے تو معلوم نہیں تھا، تو آج یہ معلوم پڑ گیا۔ بتوں کے عید ہوتے تھے، ٹھیک ہے، اور وہاں پہ میلہ بھی لگتا تھا۔ تو بتوں کے لیے جو میلہ بھی لگتا تھا، جیسے انڈیا میں لگتا ہے ویسے وہاں پہ بھی لگتا تھا۔ اور جانور کیا ہوتے تھے وہ مطلب وہ بتوں کے سامنے ان کو ذبح کیا جاتا تھا۔ تو یہ جانور بتوں کے سامنے ذبح کیوں کیا جاتا تھا یہ تو میں آپ کو بتا دوں گا۔ اس کے پیچھے لاجک کیا ہے، ریزن کیا ہے۔ وہاں پہ بتوں کو خوش کرنے کے لیے کوئی ذبح نہیں کرتا، اس کے پیچھے ریزن کچھ اور ہے جو یہ لوگ یہاں پہ نہیں بولے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور لات اور منت کو، یہ منت کو بھی، منت سے بھی منتیں مانگتے تھے، قسمیں کھاتے تھے، یہ جانکاری ہمیں ملتا ہے۔ لیکن محمد یہ سب کام میں کبھی انوالو نہیں ہوئی، یہ بھی یہاں پہ ہمیں جانکاری ملی۔ اور جب میلہ لگتا تھا وہاں پہ، جیسے یہاں پہ ہمارے گاؤں میں یہ کھیل کود کی کمپٹیشن ہوتا ہے، ملکھم وغیرہ، ملکھم، کبڈی، یہ سب، وہاں پہ بھی وہ کھیل کود کرتے تھے، کھیل کود کا کمپٹیشن بھی ہوتا تھا، لیکن محمد صاحب کبھی اس میں بھاگ نہیں لیے۔ اور بھی ایک جانکاری ملتا ہے کہ یہاں پہ ہر خاندان میں جیسے ایک بت ہے، یہاں پہ آپ کسی بھی ہندو کے گھر چلے جاؤ، کوئی رام کو پوج رہا ہے، کوئی کرشن کو، کوئی سنتوشی ماں کو، تو کوئی درگا کو، ٹھیک ہے۔ جو جس کی مرضی جس کو پوجنا چاہے وہ اس کو پوجے، یہاں پہ کوئی مطلب زبردستی، یہ بھی سہولیت ہے۔ آپ اگر مطلب نیا بت کوئی بنانا چاہتے ہو، اس کو بھی پوجنا چاہتے ہو، آپ پوج سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ اس کے بتوں کے پیچھے کا سائنس اور لاجک یہ میں آپ کو یہی بات اگر ایک بار آپ لوگ سمجھ جاؤ گے، یہ بت آخر بت میں ایسا کیا ہے جو اللہ میں نہیں ہے؟ لوگ بت کیوں پوجتے ہیں، اللہ کو کیوں نہیں پوجتے؟ ٹھیک ہے۔ یہاں پہ یہ
आपको तो पर्सनल वो बुद्ध हो गया। फिर गांव के ग्राम देवी भी होते हैं, जैसे लात हो गया, मन्नत हो गया, ठीक है। फिर कुछ कॉमन देवी देवता होते हैं, ठीक है, जैसे गणेश हो गए, शिव जी हो गए, राम जी हो गए, कृष्ण जी हो गए और लक्ष्मी माता हो गई। मतलब ये सबके लिए आम ही है, ठीक है, सब इनको पहचानते हैं। हनुमान जी हो गए ऐसे। तो वहाँ पे वैसा सब चल रहा था। यहाँ जब मैं ये सुन के जा रहा हूँ, मुझे पूरा 100% यकीन हो चला है कि वहाँ पे अरब में हिंदू ही रहते थे। वो मतलब अरब वो तो जगह का नाम अरब है, लेकिन वो पहले हिंदू हुआ करते थे, ठीक है। हिंदुओं में ये सब होता है और आग की पूजा भी होती थी, ठीक है। वहाँ पे आग की पूजा भी होती थी, जैसे होम वगैरह हम यहाँ पे हवन करते हैं, जिसको हम होम कहते हैं, हवन करते हैं, वहाँ पे वो सब चलता था, ठीक है। और वहाँ पे मोहब्बत और नफरत की देवता भी होते थे। तो यह मोहब्बत और नफरत की देवता इंडिया में तो नहीं होते, तो ये अगर कोई बनाना चाहे तो बना भी सकता है, ऐसी कोई बात नहीं। जो मर्जी वो देवता बना लो। यहाँ पे आप लोग सुने होंगे कोरोना माता बन गए, माता मंदिर बन गया। हाँ, बन सकता है जी, बिल्कुल बन सकता है, क्यों नहीं बन सकता, बिल्कुल बन सकता है। जो मर्जी वो बना लो, तो आपके पास वो टोटल फ्रीडम है। तो उसके पीछे ये भूतों को, मतलब भूतों को हम यूज़ कैसे करते हैं, वो एक बार एक मुस्लिम समझ जाए तो उसको सारा खेल समझ में आ जाएगा। कुरान मतलब ये मोहम्मद साहब करे क्या, ठीक है। ये क्योंकि आप लोगों को मालूम नहीं है, इसीलिए मैं कहता हूँ आप मतलब आलिमों से मेरे डिबेट करवाओ। मैं बुत परस्ती क्या है भली बात ही जानता हूँ, और ये भी जानता हूँ बुत परस्ती हक है। और ये दीन इब्राहिम जिसको ये आप कहते हो इस्लाम, ये हक नहीं है, ये बातिल है। बातिल को ज़बरदस्ती हक बना के पेश किया गया है। मैं आपको क्लियर कर दूंगा पूरा डिटेल, पूरा इधर से उधर तक मैं आपको सारा कुछ एनालिसिस करके बता दूंगा। ये फलाना ये है, मतलब ये जो जबा करते हैं जानवर के सामने, इसके पीछे की लॉजिक ये है, और जो मांगते हैं इसके पीछे की लॉजिक ये है, और ये उसके सामने खाना रखते हैं उसके पीछे की लॉजिक ये है, उसके पीछे की रीजन ये है, सब क्लियर कर दूंगा मैं। वहाँ पे कोई लुक छुप के कुछ नहीं करना होगा, ये सबके सामने खुल्लम खुल्ला होगा, ठीक है। और हाँ, तब एक ये मोहम्मद साहब जो मतलब एक रमज़ान आया, वहाँ पे वो घर से गारे हीरा चले गए। वहाँ पे वो एक गुफा पे बैठ के इबादत करने लगे, ठीक है। जिब्रील अलैहिस्सलाम आके पहुँचे, ठीक है, और बोले इकरा। इकरा मतलब पढ़। यहीं पे मुझे डाउट है। क्या डाउट है? ये जिब्रील अलैहिस्सलाम आए, मिकाईल अलैहिस्सलाम आए, कौन आया कौन नहीं आया मोहम्मद साहब को कैसे मालूम पड़ा? या जो राइटर ये इसको लिख रहा है उसको कैसे मालूम पड़ा कौन आया? मोहम्मद साहब पहले क्या जिब्रील अलैहिस्सलाम से मिल चुके थे? उनको कैसे मालूम पड़ा है वो जिब्रील अलैहिस्सलाम आ रहे हैं? और वो मान लो मैं आपसे मिलने जाऊंगा, ठीक है, मैं कौन हूँ आपको कैसे मालूम पड़ेगा? मैं कौन हूँ, कहाँ से आया हूँ, मतलब ये कैसे आपको मालूम पड़ेगा? मेरे बातों के ऊपर आप भरोसा ही करोगे? मैं सच बोल रहा हूँ झूठ बोल रहा हूँ, आपको कैसे मालूम पड़ा? कैसे मालूम पड़ेगा? मालूम पड़ सकता है? नहीं पड़ सकता। तो यहाँ पे मोहम्मद साहब को कैसे मालूम पड़ गया वो जिब्रील अलैहिस्सलाम थे? और दूसरी बात, आके जिब्रील अलैहिस्सलाम बोलते हैं इकरा। इकरा मतलब पढ़ो। क्या एक किताब लाए थे पढ़ेगा ये? वहाँ पे तो कोई कहीं जिक्र नहीं है। हाँ, वो कुछ किताब लेके आए हैं, उस जिसको वो कह रहे हैं पढ़ो। मोहम्मद साहब तब क्या कहते हैं? जी मुझे पढ़ना नहीं आता। फिर जिब्रील अलैहिस्सलाम कहते हैं इकरा। फिर मोहम्मद साहब कहते हैं मुझे पढ़ना नहीं आता। फिर ऐसे 3 बार होता है। फिर जिब्रील अलैहिस्सलाम बोलते हैं इकरा, पढ़ो, अपने परवरदिगार के नाम पे पढ़ो जिसने ये दुनिया सारा जहां बनाया है। तो ऐसा करके है।
तो वो क्या लेकर आए थे जिसको पढ़ोगे? पढ़ेगा कोई? आप आके मेरे को बोलोगे पढ़ो, तो मैं क्या पूछूंगा? क्या पढ़ूंगा? मैं थोड़ी क्या पढ़ूंगा, कहाँ से पढ़ूंगा, यही पूछूंगा ना। तो वो क्या लेके आए थे? ये यहाँ पे तो कुछ जिक्र है ही नहीं। वो किताब लेके आए थे, क्या लेके आए थे? ये जो कह रहे हो पढ़ो, क्या पढ़ो, क्या पढ़ो? कुछ होगा तभी तो बंदा पड़ेगा ना। ये हवा से हवा में मेरे को कोई बोलेगा आके पढ़, भाई क्या पढ़ूं? मैं पहले तो ये पूछूंगा क्या पढ़ूं, तू मुझे दे क्या रहा है पढ़ने के लिए? मैं ये पूछूंगा या ये पूछूंगा, मैं बोलूंगा मेरे को पढ़ना लिखना नहीं आता। जिब्रील अलैहिस्सलाम क्या लेके आए थे जिसको पढ़वाना चाहते थे? कहीं इसका तो कोई कहीं यहाँ पे जिक्र है ही नहीं। आप लोग ईमान लाए हो? कैसे ईमान लाए? ये सवाल पूछे आप किसी से? पूछे? जो आप मुस्लिम हो, आप किसी से पूछे क्या पढ़ना है? ठीक है, ये मेरा डाउट है। तो फिर ये उसके बाद क्या हुआ? मोहम्मद साहब को पसीना आ गया, वो घर भागे भागे आए, तो खदीजा को ये सब बात नेरेट किए, ठीक है, और बोले मुझे कंबल उड़ा दो। खदीजा ने उसको कंबल उड़ा दिया और मोहम्मद साहब बहुत डर गए थे। वो ये फिर खदीजा साहिदा खदीजा उनको दिलासा देते हैं, नहीं अल्लाह अपने पाक बंदों को ये ऐसे नहीं करता, वो हमेशा हिफाजत करता है, ऐसे मोहम्मद को बोलते हैं। फिर खदीजा के एक भाई था, उसका नाम था बरका बिन नौफल। उसका नाम था बरका बिन नौफल, मतलब उसका बाप का नाम था नौफल, ठीक है। वो ईसाई था, उसको उसके पास लेके जाते हैं। इतना स्टोरी हम सुन चुके हैं, फिर आगे कल सुनेंगे। आज के लिए जय श्री राम।